हिंदू शास्त्रों से भी, बाइबल से भी, कुरान तो है ही तौहीद की बात करता है, और फिर उसमें एक सेगमेंट मैंने रखा है अकली, अच्छा, रैशनल। तो अकली बुनियाद पर साबित किया है कि खालिक का, खुदा का, गॉड का एक होना क्यों वही चीज निकलकर सामने है, उसके अलावा कोई हो नहीं सकता, एक जरूरी क्यों है। तो जितना फिलोसॉफिकल रैशनल पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं उन सब को मैंने डिस्कस किया है। वो वीडियो आप जरूर देखिए, गॉड वर्सेस गॉड्स। एक किताब है, कराची के एक बड़े स्कॉलर थे, फोत हो गए हैं, मदीना यूनिवर्सिटी में लेक्चरर भी थे, डॉक्टर मलिक गुलाम मुर्तजा, अच्छा, डॉक्टर मलिक गुलाम मुर्तजा, तो कराची के थे, तो फोत हो गए वो। उनकी एक किताब है वजूद बारी ताला और तौहीद बारी ताला, अकल और नकल की रोशनी में, ठीक है। अच्छा, उसके पहला चैप्टर जो है उसको आप कर दीजिएगा स्किप, क्योंकि वो अच्छा, वजूद बारी ताला के ऊपर अकली और नकली दलाइल हैं। दूसरा है तौहीद बारी ताला के ऊपर, उसमें अच्छा। अकली दलाइल से, हाँ रैशनली। उर्दू पढ़ सकते हैं आप वसीम भाई? नहीं, उर्दू तो नहीं आता मुझे, इंग्लिश में पढ़ सकता हूँ मैं। इंग्लिश में वो किताब मुझे नहीं मिल पता, मैंने सकती। उर्दू में पढ़ी हुई है। हाँ, उर्दू में पीडीएफ में अवेलेबल है, उसमें अच्छा, रैशनली सब। चले आप वीडियो देख लीजिएगा, गॉड वर्सेस हाँ, गॉड्स, मेरी वीडियो देखिएगा। शॉर्ट में आपको मैं चीज समझा देता हूँ अच्छा, आपसे, हाँ शॉर्ट में आपको चीज समझा दूंगा मैं, मगर मेरे ख्याल से कैसर भाई ने जो जवाब दे दिया काफी। आप वो वीडियो देख लें, अगर फिर कोई इशू हुआ ना वसीम भाई, हम हाँ। दोबारा उसको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है? चलो इंशाल्लाह आप मैं फिर से रिवाइंड करके समझ के इंशाल्लाह गौर करके फिर आता हूँ मैं। और जबरदस्त जरूर। दूसरा एक छोटा सा सवाल था, मेरी अहलिया का था। उन्होंने पूछा, अगर हस्बैंड मर जाए, अगर मैं मर जाऊं, उन्होंने खुदा दूसरी ना शादी, खुदा ना खास, मरना तो है कैसे भी, तो अगर मैं बिल्कुल मर जाऊं एक दिन, वो दूसरी शादी कर लें, क्या जन्नत में वो हस्बैंड मिलेगा या जो सेकंड वाला जो की है वो मिलेगा? जबरदस्त जबरदस्त, ठीक हो गया। अच्छा, जिस हालत में हम जन्नत में पहुंचेंगे ये उस हाँ, वक्त फैसला होगा। अच्छा, अच्छा, एक दो ऑप्शंस हैं आपके पास। एक तो ये है कि या तो आप उन्हीं बीवी के साथ होना चाहते हैं, अच्छा, ठीक है। अगर तो वो आप ही के साथ होना, क्योंकि कई बीवी, कई औरतें हैं, वो अगर हम्म, उसी हस्बैंड के साथ होना चाहती हैं तो वो आपके फौत होने के बाद दूसरी शादी करेंगी नहीं। अगर हम्म, उन्होंने दुनिया के अंदर ही दूसरी शादी कर ली है तो दैट हम्म, मीन्स कि वो फिर जारी बात है दूसरा हस्बैंड चाह रही हैं, ठीक है। हम्म, तो अगर वो हम्म, आपको ही चाहती हैं तो वो आपके अलावा किसी से शादी नहीं करेंगी। अब मेरी वजह नहीं, से आपके घर में लड़ाई पड़ जाए मुझे अच्छा नहीं लगेगा, मगर आप अब नहीं, पूरी बात कोई सुनिए। मसला नहीं है, ये तो हम खुल के बात करते हैं। हाँ, लेकिन खुल के जैसे अब मैं करें। गुजर जाऊं ना, तो अब फिर सेक्सुअल नीड्स रहते हैं वाइफ के, उनको मैंने बोला शादी करनी जरूरी है, नहीं तो सेक्सुअल नीड्स का क्या करेंगे आप? तो बिल्कुल ऐसे ही इसीलिए, हाँ, तो अब टूटने सेक्सुअल नीड्स के लिए हाँ, शादी कर ली, उसके हाँ, बाद मैं बोल रहा हूँ, मतलब ठीक। मुझे याद, मुझे पसंद करती हैं ऐसा बोल के नहीं, लेकिन पसंद करने से क्या, मरने के बाद तो सेक्सुअल नीड्स का क्या होगा? अच्छा, मैं आपको, आमिर भाई हाँ मैं सिर्फ इस जी मैं सॉरी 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 सिर्फ एक जुमला मैं बोल लेता हूँ। देखें, हाँ जी। कुरान में जो चीज समझ आती है वो, आपकी आवाज कट रही है। हेलो। जी आमिर भाई आपकी आवाज नहीं आ रही है। ब्रेक होगी, मेरी आवाज ब्रेक हो गई है? अभी आ रही है, अभी जी आ अब रही ठीक है। अच्छा अभी आ रही है, ठीक हो गया, थैंक यू। अच्छा, कुरान की आयत है लहुम फीहा मा यश्तहून, जन्नत में उनके लिए वो चीज होगी जिसकी वो शहवत भी करेंगे, है। अच्छा। शहवत भी, यश्तहून। और इश्तहा यश्तहू वहां पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जो बाबे इफ्तिआल से, जिसको इक्तसाब भी कहते हैं, जिसके अंदर इक्तसाब, जिन्होंने इल्म सर्फ पढ़ा हुआ उनको पता चल जाएगा कि इश्तहा यश्तही से क्या मुराद होता है। तो यश्तहून का मतलब है जिसकी वो शहवत, ये जिसकी एक्सट्रीम डिजायर होगी उनको वो चीज वो मिल जाएगी। अब अल्लाह की जात इस चीज के ऊपर कादिर है कि वो मुझ जैसा इंसान एक की बजाय 100 भी बना सके, हाँ, ठीक ये है, तो है। तो मेरे जैसा बना सके। हम्म, तो इस सूरत के अंदर अगर आप चाहेंगे कि वो आपकी बीवी बने और वो चाहेंगी वो आपकी पत्नी बने, और इसी तरीके से वो अगर चाह रहा होगा आदमी कि वो उनकी बीवी बने, तो वो उनकी बीवी भी बनेंगी, और अल्लाह ताला आपको एक कार्बन कॉपी, ठीक है ना जी, अच्छा, उनकी, आपके वो भी बिल्कुल सेम डिटो आदमी आपके लिए मिल जाएगा। इसमें क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत सही, नहीं। सही। आपको अपनी जिंदगी गुजारनी है, वो अपनी जिंदगी गुजारेंगे। तो लहुम फीहा मा यश्तहून, कुरान की आयत है, तो मिल जाएंगी। ठीक अच्छा, हुई। सही है। इसका एक और जवाब भी है, मगर वो मैं पब्लिक में नहीं देता होता। अच्छा,
हाँ, क्योंकि वो जवाब पब्लिक के अंदर थोड़ा कंट्रोवर्शियल बन जाएगा. हम उस कंट्रोवर्शियल नॉट इन अ सेंस कि वो कोई गलत चीज है, कंट्रोवर्शियल इन अ सेंस के हमारे लोगों का हाजमा अभी इतना तगड़ा हुआ नहीं. अच्छा, समझ तो गया। वो, हाँ, वो मैं जवाब तब दूंगा जब मुझे लगे, या मैं उस जगह पर देता होता हूँ वो जवाब, या उन लोगों के सामने जिनका मुझे पता हो कि वो बात को हजम कर पाएंगे. वो मैं नहीं अच्छा, करूंगा. ठीक है सर भाई, सही है। आप कुछ ऐड ऑन करना चाहें? मैं एक अपना एक थ्योरी में देना चाहूँगा जिसको मैं शरई तौर पे तो सपोर्ट नहीं कर सकता, लेकिन मैं इस चीज़ को सोचा बहुत करता था कि हाउ इज़ इट पॉसिबल कि अल्लाह ताला तो कहते हैं ना कि जन्नत में तुम जो कुछ चाहोगे तुम्हें मिलेगा. अब ये और बात है कि हमारे जो ये ज़्यादा हूरें और ये सारा और औरतों के बारे में क्वेश्चन आ जाता है कि औरतों को क्या मिलेगा. तो कुरान में तो ये चीज़ वाज़ेह है बगैर किसी डिस्क्रिमिनेशन के कि तुम जो कुछ चाहोगे तुम्हें मिलेगा जन्नत में, औरत और मर्द दोनों से है. तो अब अगर एक औरत अगर ये तवक्को रखती है वो एक से ज़्यादा, फॉर एग्जांपल उसके दुनिया में हस्बैंड रहे हैं और वो दोनों के साथ रहना चाहती है, और एक मर्द है वो ज़्यादा रहना चाहता है, देन हाउ वुड ऑल दिस हैपन कि तुम जो चाहोगे तुम्हें मिलेगा. तो ये होगा कैसे? तो ये मैं बहुत कुछ पाकिस्तान में कुछ रूहानी सिलसिले हैं उनसे भी जाके बातचीत, जो कि थोड़ा साइंस को भी समझते हैं, रूहानियत का भी कन्वर्जेंस पैदा करते हैं साथ उसके, कुछ उनसे मिल के मगज मार के कि ओके व्हाट आर द पॉसिबिलिटीज, सारी चीज़ें इकट्ठी करते हैं जितना हमें पता है. हमारे जो रूहानी बुजुर्ग गुजरे हैं जो उन्होंने चीज़ें लिखी हैं उसके बाद रस्सी के, उनमें से ऐसे लोग जैसे अशफाक अहमद साहब थे कि साइंस को भी कुछ ना कुछ समझते थे, रूहानियत को भी समझते थे. मुझे इस चीज में जिसे कहते हैं ना कि इंसान के अंदर एक शरत सदर हो जा रहा है, वैसे पता तो अल्लाह ताला की कुदरत पे तो हमारा ईमान है, बट ऑन द ग्राउंड के हाउ कैन समथिंग लाइक दैट बी पॉसिबल. मुझे इसका जवाब मिला क्वांटम फिजिक्स से कि उसमें जो एक फिनोमिनन है सुपरपोजिशन का, कि कोई एक पार्टिकल एक वक्त में एक से ज्यादा जगह पे मौजूद हो सकता है एंड देन इट कम्स टू वन प्लेस. यानी कि हमें ये इस हद तक वी कैन ऑब्जर्व कि कोई एक जिस्म एक पार्टिकल एक वक्त में एक से ज्यादा जगह पे हो सकता है. इस इंफॉर्मेशन को मैंने जब दूसरी इंफॉर्मेशन के साथ मिक्स किया, जो मुझे पहले जो हमारे जो ये जो रूहानी सिलसिले कुछ ऐसे हैं उनके साथ, तो वो ये बताते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम को यकीनन इसका ताल्लुक कुछ ना कुछ जो हमारी जो शरीयत का नॉलेज है उससे उन्होंने डिराइव किया होगा, अगरचे मैं उस पर मैं कन्विंस नहीं हूँ, कि आदम अलैहिस्सलाम को जब जन्नत से वहां से उनको निकाला गया था तो वो इतना सिंपल नहीं था कि बस वो जन्नत से निकाल दिए गए हैं, बल्कि बहुत सी चीजें ऐसी थी जो जन्नत में रख ली गई थी. और जैसे होता है ना कि नबी हैं, कह नहीं सकते, लेकिन करीब तरीन एग्जांपल अगर मैं दे सकूं तो दुनिया में जैसे एक डिसऑनरेबल डिस्चार्ज होता है ना एक, कि बहुत सी चीजें आपके तमगे वगैरह लेके आपको कहा जाता है कि आप आर्मी से आप बेदखल हो गए हैं. इस तरह से आदम अलैहिस्सलाम की बहुत सी उनके पास जो सहूलतें थीं, जैसे जो ही ख्वाहिश की किसी जगह पहुंचने की वो पहुंच गए, कुछ खाने को जी चाहा तो उसी वक्त उनके सामने आ गया, एक वक्त में एक से ज्यादा जगह पे मौजूद होने की ख्वाहिश हुई तो वो पूरी हो गई. ये सारी चीजें स्ट्रिप ऑफ करके ये वापस लेके उनको लिमिटेड करके इस दुनिया में भेजा गया, जो कि हम जब जन्नत में जाएंगे तो ये सारी की सारी चीजें वापस रीइंस्टेट हो जाएंगी. And that can be understood through quantum physics, the phenomenon of superposition, कि शायद वहां पे हमें ये पोजीशन मिले कि हम एक वक्त में एक से ज्यादा जिंदगियां सिमुल्टेनियसली गुजार रहे हों जिसमें मल्टीपल पार्टनर्स भी हों एंड सो फोर्थ. लेकिन वो हर जिंदगी जो आइसोलेशन में होगी दूसरी के साथ ओवरलैप नहीं होगी, तो वो आपकी एक मुकम्मल जिंदगी एक खाने में है. देन देयर इज अनदर लाइफ दैट यू आर लिविंग सिमुल्टेनियसली. नन ऑफ दिस आई कैन सपोर्ट थ्रू शरीयत. लेकिन चीजों को गड़मड़ करके एक होता है ना आपके एक वजदानी बात होती है कि दिस इज समथिंग दैट मेक्स सेंस टू यू, दिस इज हाउ इट मेक्स सेंस टू मी, लेकिन मैं मुकम्मल तौर पर गलत हो सकता हूँ. यानी आसान लफ्जों में दुनिया को घर में बचाने के लिए, दुनिया में घर को बचाने के लिए ये थ्योरी बड़ी काम आ सकती है. कैसे भाई आसान लफ्जों में? नहीं, मेरी बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि थ्योरी ठीक हो. इसके साथ मौजें आपको अंदाजा नहीं हो रहा क्या क्या है. वसीम भाई ठीक हो गया? अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह मैं गौर करूंगा इंशाल्लाह पहले वाले पे, फिर मैं इंशाल्लाह देखता हूँ. इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया. आप गॉड वर्सेस गॉड जरूर देखिएगा. ओके, इंशाल्लाह वही देख के बता दूं. जज़ाकल्लाह खैर. जज़ाकल्लाह. वसीम भाई हमारे साथ थे, बड़े यूनिक सवाल उन्होंने रखे और बड़ी प्यारी बात उन्होंने की. अल्लाह ताला सब जोड़ों को सलामत रखे और अल्लाह ताला सब जोड़ों को एक साथ रखे, खुश रहें, खुश नसीब हैं. अब देखें, ये इसे कहते हैं जलती पे तेल छिड़कना. आसिफ भाई कह रहे हैं आमिर भाई मेरा शादी का कोई सलूशन दो ना भाई. लो
ہیں جی ہیں تو رنا والیاں دے پکن پروٹھے تے چھڑیاں دی دال نہ گلے. تو مقصد یہ ہے کہ بھئی میری اپنی نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے, تو یہ کہہ رہے ہیں مجھے سلوشن دو, اور بھائی مجھے سلوشن چاہیے, مجھے دیں, میں کیا کروں, مجھے بتائیں. خیر ہمارے ساتھ موسیٰ منیب بھائی ہیں, آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں عامر بھائی اور کیسر بھائی, آواز صاف آ رہی ہے میری؟ جی جی بالکل. جی عامر حق بھائی, میں نے کیسر بھائی سے بہت عرصہ پہلے بات کی تھی ان کی اسٹریم میں, تو پھر میں بہت سارے تالابوں میں گھوم گھام کے آیا. تو یہاں پر اس وقت میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, 2 سوال ہے جی ایکچولی. پہلے آپ نے ایک اسٹریم میں نے سنا تھا, آپ نے پرشین میں کچھ کہا تھا, یار نمی دانم کچھ ایسا, یار میرا ترکی کا ہے لیکن ترکی مجھے نہیں ہاں, آتی. پہلے وہ شعر آپ پھر سے کہیں, تو دوسرا سوال میں کروں پھر. شعر نہیں, وہ محاورہ ہے کہ یار من ترکی و من ترکی نمی دانم. ہاں ہاں جی جی, جی جی شکریہ. تو کیونکہ کبھی کبھار آپ پنجابی میں بھی کچھ پھر وہ مطلب وہ نا تکیہ کلام کرتے ہیں, تو وہ بھی سمجھ نہیں آتا. جب کبھی آپ یہ پنجابی میں کچھ کہیں تو کم سے کم پلیز اس کی میں ٹرانسلیشن بھی کیا کریں. بڑی معذرت چاہتا ہوں, کچھ چیزوں کی ٹرانسلیشن ان کا مزہ ہی اصل میں ہوتا ہے, تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. جی اوکے جی. تو سوال میرا ہے, کیونکہ قیصر بھائی بھی اب اس وقت اسٹریم میں ہے, تو ہوپ فلی ابھی ایک بھائی آئے تھے, یعنی وہ جو ابھی ہمارے وہ شعیب بھائی تھے, پہلے ان کی بات سن کر کافی دل ملا اٹھا جی. لیکن ایک سوال ہے, آپ نے آیات متشابہات اور محکمات کی بات کی تھی. کیا حق بھائی, عامر بھائی, کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ہم پہچان کر سکیں کہ کون سی آیات محکمات ہیں یا متشابہات, یا ان وہ کے اندر انڈرسٹوڈ ویسے قرآن انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں وہ؟ انڈرسٹوڈ ہے, قرآن میں خود کا ہے ہن ام جی الکتاب, جہاں پر لکھا ہے نا آیتوں ہم، کو 2 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے, آیات جی محکمات اور آیات متشابہات. وہاں آیات المحکمات کے بعد کہا گیا ہن ام الکتاب, ٹھیک ہے, وہن وآخر ام الکتاب. متشابہات. جی جی ہاں, جی, وآخر متشابہات لا یعلم تاویلہ الا اللہ, ٹھیک ہے, الا ان کی اللہ. تعویل. ہاں اچھا, اب جو محکمات ہیں ان کا نام ہی یہ بتا رہا ہے کہ وہ کون سی آیتیں ہیں. مثال کے طور پر جہاں پر توحید ہے, ٹھیک ہے, جہاں پر رسالت کے دلائل ہیں, جہاں پر نماز کی بات ہے, جہاں پر شریعت کے احکامات ہیں, جہاں پر اخلاقیات کے احکامات ہیں, جہاں پر سماجیات کے مسائل ہیں, جہاں آئلی زندگی کے ایشوز ڈسکس کیے گئے ہیں, جہاں سیاسی کوئی آپ کو نقطہ حاصل ہوتا ہے, جہاں آپ کے لین دین کے معاملات ٹھیک ہوتے ہیں, تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کا تعلق ہے محکمات کے ساتھ. ہن ام الکتاب, وہ لا کی ماں ہیں, یہ بولا گیا کتاب کی ماں ہے, سے مراد یہ ہے کہ اصل کتاب جو لا ہے وہ محکمات کے اندر ہے. تو اس سے چھانٹی کر کے قرآن نے خود ہی سائڈ پہ کہہ دیا کہ یہ آیت متشابہات ہیں. سوال یہ اٹھتا تھا کہ پھر آیت متشابہات کے پیچھے حکمت کیا ہے, ٹھیک ہے, ان کے پیچھے حکمت کیا ہے. جی اس کے پیچھے آیت متشابہات کی تعویل جانتا تو اللہ ہے سبحانہ و تعالی, اس کے علاوہ تو کوئی نہیں جانتا, مگر آیت متشابہات دھیرے دھیرے انفولڈ ہوتی ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, قرآن کا خاصہ یہ ہے کہ وہ اپنے اندر کچھ ایسے چھپے ہوئے راز رکھتا ہے جو ہر زمانے کی خاص جو چیزیں ہوتی ہیں, جو کسی سوسائٹی کی ڈرائیونگ فورس ہوتی ہے ان کے ڈیسیجن میکنگ کے اندر یا ان کے کرائٹیریا سیٹ کرنے کے اندر, وہ ان کو انفلوئنس کرتا ہے. تو قرآن کے اندر ایسے چھپے ہوئے راز ہیں, وہ تعویل یا وہ کوڈ تب ڈی کوڈ ہوتے ہیں یا ڈی کلاسیفائی ہوتی ہیں وہ چیزیں جب ٹائم گزرتا جاتا ہے. تو ہم آیات متشابہات میں ان چیزوں کو بھی رکھ سکتے ہیں جن کا تعلق انسان کے ان معاملات کے ساتھ نہیں ہے جو ریلیجن کی یا دین کی اس کیٹیگری کے اندر آتے ہیں, جن کا تعلق حقوق اللہ کے ساتھ ہے یا حقوق العباد کے ساتھ ہے, بلکہ ان کا تعلق انسان اور کائنات کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, انسان اور کائنات کے وہ راز جو ان چیزوں کے اندر بیان ہوئے ہیں, تو ان چیزوں کو آپ آیت متشابہات کے اندر تلاش کر سکتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز جو سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے
ایک تو وہ علم دیا ہے جو علم اجسام کو ڈیل کرتا ہے یا حواس کو ڈیل کرتا ہے یا روزمرہ کی زندگی کو ڈیل کرتا ہے، مگر کچھ علم ایسا ہے جو اس آنکھ سے پرے ہے یا ان حواس سے پرے ہے، اس علم کو بیان کر دیا گیا ہے آیت متشابہات کے اندر، مگر چونکہ حواس سے پرے ہے اور عوام الناس سے پرے ہے لہذا ہر ایک کو اس کی تعویل کا نہیں پتہ۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن کی جو آیت متشابہات آخر متشابہات، دوسری جو متشابہات میں سے ہیں، اس کے بارے میں جب یہ کہا گیا ولا یعلم تاویلہ الا اللہ، اس کے آگے آتا ہے والمؤمنون، یہ الفاظ آتے ہیں والمؤمنون، واؤ سے پہلے وقف ہے، رکتی ہے، مگر بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اور مومنون بھی اس تعویل کو اللہ کی حکمت یا اللہ کی مشیت سے جانتے چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، مگر میرا ماننا بہرحال یہی ہے کہ وہ الگ حصہ شروع ہو رہا ہے آگے سے، کیونکہ وہ بیان ہو رہا ہے کہ مومنون ان آیتوں پر چاہے وہ محکمات ہوں یا متشابہات کہتے ہیں کہ ہر چیز من اللہ کی طرف سے ہے، چاہے وہ متشابہات ہو یا محکمات میں سے ہو۔ تو یہ چیز ہے۔ حق بھائی جیسے آپ نے یہ علم کی بات کی، متشابہات آیتوں کو جاننے کے لیے اس کے اوپر بڑی شرح و بست کے ساتھ ابن تیمیہ نے اصول تفسیر لکھے ہیں۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے اصول تفسیر، اس میں انہوں نے متشابہات کے اوپر شور آ رہا ہے۔ سر جی اصل میں لکھ رہا ہوں، آپ نے ابن تیمیہ کی کون سی کتاب کا ریفرنس دیا؟ اصول تفسیر، اس اردو میں اویلیبل ہے سر؟ اردو میں اویلیبل ہے، پی ڈی ایف میں مل جائے گی۔ اوکے جی، شکریہ جی۔ اصول تفسیر، اس میں متشابہات کے اوپر ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی ہے اور بیان کیا ہے کہ ان کے اندر کیا چھپے راز ہیں یا ان کی کیا حکمت ہوتی ہے، ان کو متشابہات کہتے ہیں۔ جی عامر حق بھائی، کیا ہم ایک جیسے کہ آپ ابھی ذکر کر رہے تھے کہ جس طرح علم جو ہے یا عالم برزخ کا آپ ابھی بات کر رہے تھے ایک بھائی کے ساتھ کہ وہ ٹائم جو ہے لمٹ، مطلب اس کی وہ لمٹ لیس ہے، مطلب ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے انسانوں کا جو ٹائم لیس ہے، انسانوں کے جو نالج ہے وہ اللہ نے لمیٹڈ دی ہے، تو کیا وہ مطلب وہ علم بھی اسی طرح ہے، اس کی مثال ہو سکتی ہے محکمات کی؟ کیونکہ ہم نہیں سمجھ سکتے ابھی کیونکہ ہم زندہ ہے، ہم اس زمانے کو وہ حقیقت بھی دیکھیں، جو عالم غیاب میں ہے، عالم غائب میں ہے، وہ چیز بھی متشابہات کی کیٹیگری میں آتی ہے، مگر ان پر ایمان لانا مسلمان کے اوپر فرض ہے۔ اب اس میں سے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو چیزیں ڈیٹیلز کی کیٹیگری کے اندر آتی ہیں، ان کو متشابہات میں رکھیں گے آپ، مگر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو انسانی عقل جن کا ادراک، جن کو گرپ، جس کانسیپٹ کو سمجھ سکتی ہے، وہ محکمات کے اندر ہے۔ مثال کے اوپر توحید، اللہ کا ایک ہونا، ہم نے اللہ کو دیکھا تو نہیں ہے کبھی، مگر ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اس کے دلائل اور اس کا اظہار اور اس کے مظاہر اتنے مضبوط ہیں کہ جو ایک ایک چیز اللہ کے وجود کی طرف یا خالق کے وجود کی طرف اشارہ کرتی ہے، تو وہ محکمات میں سے ہے۔ اللہ کا وحدہ لا شریک ہونا، ٹھیک ہے، ملائکہ کا ہونا، یہ محکمات میں سے ہے، مگر ان کی حقیقتیں اور ان کی ڈیٹیلز وہ متشابہات میں سے ہیں۔ یہ سمپل چیز ہے۔ مثال کے طور پر، یہ عقلی مثال دینے کے لیے میں نے ایک مثال دی تھی بہت پہلے بھی، اور اسی مثال سے سمجھاتا ہوں۔ راکٹ اسپیس میں جاتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے، مگر راکٹ کے لیے جو سافٹ ویئر استعمال ہوتا ہے، جو لینگویج استعمال ہوتی ہے، جس کو پائتھون بولتے ہیں یا دوسرے کے سافٹ ویئر استعمال ہوتے ہیں، وہ ایک عام بندے کی سمجھ میں نہیں آتے۔ وہ سافٹ ویئر انجینئر بھی بہت کم ہیں کہ جو پائتھون لینگویج جو ہے اس کو سمجھ سکیں اور اس کو آپریٹ کر سکیں، تو وہ آ جائے گی متشابہات۔ یعنی راکٹ کا زمین سے اسپیس میں جانا یہ محکم ہے، مگر اس کی ڈیٹیلز، لینگویج کیسے استعمال ہوتی ہے، اس کا میکانزم کیسے ہے، وہ گریوٹی سے کیسے فائٹ، یہ وہ ساری ڈیٹیلز ہیں جو عام انسان نہیں سمجھ پاتا، ایکسپرٹ سمجھ پاتا ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ اکبر، آپ نے کیا مثال دی عامر بھائی، زبردست، ٹھیک ہو، ماشاءاللہ۔ اب اس میں گنجائش تو نہیں ہے، لیکن میں بھی ثواب کے لیے ایک چیز اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن میں ہر خوش قطر کو بیان کر دیا گیا ہے، یعنی کہ جتنی بھی چیزیں ہیں، ایوری تھنگ دیٹ ایگزسٹس از دیئر، لیکن وہ مجھے نظر نہیں آتی ہیں۔ یہ ہے نا حیرت کی بات،
اب اللہ تو غلط نہیں کہتے جی ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں قرآن میں نظر نہیں آتی، لیکن اللہ کہتے ہیں نہیں ہے، سب کچھ ہے، جو کچھ ہے نا وہ موجود ہے اس میں۔ اس پہ جو ہمارے تفسیر کے ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت بذات خود یہ بتا رہی ہے کہ قرآن کی ہر آیت ہر آدمی کے لیے نہیں ہے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی ایکسپرٹ فیلڈ سے اس نالج کو انلوک کرتے ہیں جو ایک عام آدمی کے بس میں نہیں ہے، تو ان کو وہ چیزیں نظر آتی ہیں۔ ایسے ہی کچھ اور ہوں گے جو اپنے ایکسپرٹ فیلڈ میں کچھ چیزوں کو نالج کو انلوک کریں گے تو ان کو بھی وہ چیزیں قرآن کے اندر سے مل جائیں گی۔ امام حسین بن علی سے ایک روایت منسوب ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ قرآن کے جو درجے ہیں اس میں جو علوم ہے اس کا سب سے جو ہلکا حصہ ہے، سب سے جو نچلا حصہ ہے وہ ہے علم التحریر، علم تحریر ہے جو ہر انسان کے لیے کھولا ہوا ہے، جس میں وہ الفاظ کی جوڑ توڑ کر سکتا ہے، جس میں وہ گرامر سیکھ سکتا ہے، جس میں وہ قرآن کے جو اعراب ہیں اس پہ کام کر سکتا ہے، کہ تحریر کے متعلق جتنے بھی علوم ہیں وہ اس کا احاطہ، یہ ہر انسان کے لیے اوپن ہے۔ اس کے اوپر پھر جیسے جیسے انسان کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے وہ ویسے ویسے اس کو ایکسس کر پائے گا۔ وہ وہی جو عامر بھائی نے بات کوڈنگ والی کہی ہے، پھر جس کو پائتھون کی لینگویج آتی ہے پھر وہی اس کو ایکسپلین اس کو سمجھ سکے گا۔ جس آدمی کے وہ میرے جیسا بھی جو HTML پہ اڑا ہوا ہے وہ اس تک نہیں جا سکے گا۔ تو یہ کہنے کا مطلب ہے کہ قرآن میں جو ہے وہ ہر چیز ایسا نہیں ہے کہ سب کی، اور ایون علم تحریر میں بھی آپ بڑی عجیب چیزیں دیکھیں، میں نے بڑی دفعہ میں نے بات کہی ہے یہ کہ قرآن میں جہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس نے سبز پتوں سے، غالباً سورہ یاسین میں اگر مجھے ٹھیک یاد آ رہا ہے، کہ سبز پتوں سے اس نے آگ کا انتظام کیا، تو جو ایکولوجی کو سمجھتے جی ہیں جی یہ آیت ان کو سمجھ آتی ہے۔ جہاں سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے ایک ہی پانی سے سب چیز کو بنایا اور اس میں سے کچھ 2 پاؤں پہ چلنے لگے، کچھ ہاتھوں پاؤں پہ چلنے لگے، کچھ رینگنے لگے، اب یہ اس کو سمجھ آتی ہے جس کو بایولوجی اور DNA کی سمجھ ہے، جس کو اس کے نیوکلیوٹائڈز کی سمجھ ہے کہ سب کا DNA، آج ہمیں دیکھتے ہیں انسان، چوہا، بلی، بندر، کتنا DNA سب کا ملتا جلتا ہے۔ جہاں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ عقل والوں کے لیے یہ بات ہے کہ زندگی قصاص میں ہے، انتقام میں نہیں ہے۔ بظاہر تو قصاص میں جان دی جاتی ہے، لیکن جس کو پاس جس کی لیگل انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو یہ سمجھ آ جائے گا کہ ایک قصاص سے نسل در نسل لوگ بچ جائیں گے، کیونکہ قصاص کا جو الٹرنیٹو ہے، اگر لوگ جان کے بدلے جان لیں انڈر دا فری ٹیکسٹ آف انتقام، تو انتقام کا بدلہ انتقام ہے، ایک انتقام لے گا پھر دوسرا لے گا، پھر پہلے لیں گے پھر دوسرے والے لیں گے، تو کتنی نسلیں ختم ہوں گی۔ ویراز قصاص میں ایکسیپٹنس ہے، ایک جان کے بدلے ایک جان جائے گی، باقی ساری جانیں بچ جائیں گی، تو قرآن کہہ رہا ہے قصاص میں زندگی ہے، تو یہ سمجھ آئے گی اس کو جس کو لیگل نالج ہے۔ تو ایون علم تحریر میں بھی اسپیشلزم جو ہے وہ پایا جاتا ہے، تو اس کے اوپر جو علوم ہے وہ تو پھر جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نوازے جس کو اس تک وہی پہنچتا ہے، اور اس تک وہ اس کے لیے اللہ کے مخصوص بندے ہیں۔ ہاں کیسر بھائی، اور ایک بات میں سمجھ گیا یہاں پہ، ایک پوائنٹ میں رکھنا چاہوں گا۔ موسیٰ بھائی میں ختم کرنے والا ہوں، میرے پاس بالکل 7 منٹ باقی ہیں، 3.5 گھنٹے ہو گئے بس ایک 5 سیکنڈ۔ پیچھے لوگوں سے اوکے سر، اوکے جی، اوکے سر، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ بہت شکریہ موسیٰ بھائی، بہت بہت شکریہ۔ میں چاہ رہا ہوں 7 منٹ ہے ہمارے پاس، اس میں جتنے کالرز تیزی سے لے سکوں ان کو لے لوں۔ عبداللہ صدیقی بھائی۔ السلام علیکم عامر بھائی، السلام علیکم کیسر بھائی، رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ہاں جی، آپ کے پاس کم ٹائم ہے عامر بھائی، تو میں کوشش کرتا ہوں جلدی بات رکھوں اپنی۔ تو ایک انسیڈنٹ شیئر کرنا چاہ رہا تھا، ابھی ریسنٹلی جسٹ ہوا۔ اگر آپ جسٹ ایک تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچیں کہ ہم کوئی اسلامک ڈسکشن نہیں کر رہے ہیں اور میں آپ سے ایک سینٹینس پوچھوں کہ اس کا میننگ کیا ہے، تو آپ بس مجھے بتائیے، ٹو اکیوز اے چیسٹ وومن، اس کا اگر آپ کو اگر لٹرلی کوئی پوچھے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے تو آپ کیا بولیں گے؟ مجھے نہیں سمجھ بھیا، آپ اپنا سوال رکھ لیں۔ ہاں، تو اس میں یہ ہوا کہ ایک ایتھیسٹ چینل ہے، میں نام تو نہیں لوں گا، کافی فیمس ہے، تو وہ ہندو اسکرپچرز، اور زیادہ تر تو ان کا ٹارگیٹ ہندو اسکرپچرز ہی رہتا ہے، بٹ کبھی کبھی اسلامک کالرز آتے تو اس کا بھی ٹارگیٹ کر دیتے ہیں وہ۔ تو کوئی مسلم بھائی گئے تھے اور تو ان کو انہوں نے یہ بولا کہ تب تو آپ کے ریلیجن میں تو ریپ کے لیے 4 وٹنس لگتے ہیں اور عورتوں کو اس طریقے سے ان کو پروف کرنا پڑتا ہے 4 وٹنس۔ تو انہوں نے وہ کھول کے وہ سورہ نور کی ورڈز دکھا دی، اور کوئنسیڈنٹلی کیسر بھائی نے بھی ابھی جسٹ سورہ نور ہی مینشن کیا۔ تو اس پہ انہوں نے جب وہ دکھائی تو میں بھی تھوڑا کان کھڑے ہو گئے کہ میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ بہت ہی کامن کوسچن بھی ہے اگینسٹ مسلمس کے، تو میں بھی تھوڑا کان کھڑے ہو گئے، میں نے بولا کہ دیکھ لیتا ہوں۔ تو جب میں نے وہ ورڈز دیکھی تو اس میں تو سیدھا سیدھا، اگر آپ چاہے کانٹیکس نہ بھی پکڑیں یا پھر اگر جسٹ ڈائریکٹلی لٹرل بھی اس کا میننگ پڑھنا چاہیں، تو وہ یہ تو سیدھا سیدھا کہتا ہے کہ جس عورت پہ کوئی
इलीगल अफेयर का इल्ज़ाम लगाता है उसको बोलो कि 4 विटनेस लाए और 80 कोड़े मारे, ये तो मतलब डायरेक्ट लिटरल मीनिंग निकलता है उसमें, तो इसका तो रेप वगैरह से तो कोई रिलेशन ही नहीं है। तो मैं सोचा कि मैं उनकी स्ट्रीम पे जाके किसी दिन इस चीज़ का क्लैरिफिकेशन करूँगा, क्योंकि मैंने हुस्न ज़न रखा कि हो सकता है कि उन्होंने मिस इंटरप्रेट किया हो। तो जब जैसे ही मैंने उनको बोला कि मुझे ये बात रखनी है और ये बात आपसे डिस्कशन करनी है, तो उन्होंने वो वर्ड्स निकाल के दी। तो जब मैं उनको बोलने लगा तो उन्होंने मुझे 1 भी मिनट बात नहीं करने दी, फिर वो जस्ट मुझे काटते गए और बोलते गए कि रेप की क्या सज़ा है वो बताओ, रेप की क्या सज़ा है वो बताओ। मैं बोला, मैंने उनसे यही बोला कि मैं इस पर डिस्कशन करने आया हूँ, कि इस पर क्लैरिफिकेशन करने आया हूँ कि इसका रेप से तो रिलेशन ही नहीं है। तो बस फिर वो वही बोलते गए। उन्होंने मुझे, शायद उनको लगा कि शायद वो थोड़ा बैकफुट पे आ गए, तो फिर बाद में उन्होंने मुझे बोलने नहीं दिया। तो मैंने उनसे यही बोला कि आप मुझे बोलने नहीं दे रहे तो मैं अब डिस्कशन नहीं करूँगा, मैं निकल जाता हूँ यहाँ से। तो अगर आप इसके ऊपर थोड़ा सा जस्ट 1-2 मिनट बात कर ले इस चीज़ के ऊपर तो अच्छा रहेगा। मैं इस पे 1-2 मिनट नहीं, 1 ही मिनट की बात, एक ही सेकंड की बात करूंगा, इसीलिए हम जाने से रोकते हैं, बस यही कहूंगा। जी, मैंने क्योंकि वो सोच लिया है, अब से मैं जाऊँगा ही नहीं। वो सीखने, हाँ वो सीखने के लिए बैठे ही नहीं, वो साफ झूठ मारेंगे, आप पकड़ लोगे तो उस पर आपको बात ही नहीं करने देंगे। इतनी सी बात है। आप कहोगे टेक्स्ट पढ़ो, टेक्स्ट नहीं पढ़ेंगे, हाँ, टेक्स्ट नहीं पढ़ेंगे, आपको अपनी तरफ उलझाएंगे, भाई इतनी सी बात है। बाकी एक वीडियो मैंने बनाई है 4 गवाह के हवाले से, शरिया लॉ को मॉडर्न टाइम के अंदर कैसे इम्प्लाई किया जा सकता है, आवाज़ ऑफिशियल के ऊपर वीडियो वो पड़ी हुई है। तो एक भाई ने सवाल किया था कि अगर 4 गवाह नहीं होते तो कैसे फैसला करेंगे, कैसे मामला करेंगे, हुदूद कैसे नाफिज करेंगे। तो उस पर मैंने बात की है कि इस्लाम का मकसद क्या था, गवाह के एतबार से या दूसरे तरीकाकार के एतबार से, तो वो मैंने उसमें बयान कर दिया। ठीक है अब्दुल्ला भाई, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जेटोस आ मुस्लिम हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, आमिर है। वालेकुम सलाम प्यारे भाई। जी सर। जी, आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आ रही है सर। जी आमिर भाई, बहुत पहले मैंने आपके स्ट्रीम में एक क्वेश्चन पूछा था कि अल्लाह ने जो है हमें क्यों बनाया है, और उसने आपका माशाल्लाह बहुत ही अच्छा आंसर दिया था। तो अभी मेरी भी एक छोटी सी एक एक्सप्लेनेशन है, हो सकता है कि मैं गलत हूँ, तो वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। अगर कुछ गलत हुआ तो आप उसको सही कर दीजिएगा। तो सुना सकता हूँ? जी सुना दें भाई। जी, एक्सप्लेनेशन है कि नॉर्मली जो आर्य समाज है या फिर जो इंसान है वो ऐसे ही सोचते हैं कि जब भी कोई कुछ बनाता है, कोई इंसान कुछ बनाता है, तो वो उसकी ज़रूरत पूरी करने के लिए बनाता है। तो लेकिन ये चीज़ मुझे लगता नहीं कि ये हर केसेस में वैलिड है। जैसे कि सपोज मैं कोई बहुत ही अनोखा सा या बहुत बड़ा कलाकार पेंटर हूँ, तो अभी मुझे लगता नहीं कि अगर मैं कोई पेंटिंग बनाता हूँ तो मेरा कुछ घाटा हो जाता है या फिर मैं छोटा हो जाता हूँ। मेरे पास वो अनोखी स्किल है पेंटिंग करने की, इसलिए मैं अपनी स्किल्स को यूटिलाइज करता हूँ पेंटिंग बनाने के लिए। तो मुझे लगता नहीं कि इससे जो है आप सवाल कर सकते हैं ईश्वर को कि तुमने पेंटिंग, आप मुझे सवाल कर सकते हैं कि मैंने पेंटिंग क्यों की, कैसे की। तो क्योंकि वो मेरी इच्छा है, मेरी स्किल है, और मैं उसको जैसे चाहूँ वैसे यूटिलाइज कर सकता हूँ। जी जी बोले आप आइए। हाँ जी, तो आई थिंक सो मेरे हिसाब से ईश्वर भी इसी तरह से काम करते होंगे, अकॉर्डिंग टू मी। अगर आप तो आपको क्या लगता है इसके ऊपर? ये आपकी सोच है, मैं इसमें क्या कह सकता हूँ। वो जो मैंने तो उस पर जो बात रखी थी वो मैंने रख दी थी मेरा भाई। उसके अलावा आप उसको मजीद इनहेंस करना चाहते हैं तो ठीक है। एक सिफ्त है, उसका इजहार किया जा रहा है, उसमें कोई कबाहत तो नहीं, मुझे तो नहीं नजर आती। एक बंदे के पास एक टैलेंट है, एक स्किल है, उसका इजहार हर बंदा कहेगा वो करे, ठीक है। जी नहीं, और एक्चुअली जो उसका इजहार करना ही उसकी खूबसूरती है, ठीक है। जी ये ऐसे ही है कि एक्चुअली आपके पास ये जो आर्य समाज है वो लोग यही क्वेश्चन करते हैं कि अगर वो सब कुछ संतुष्ट है, अगर वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, तो वो बनाया ही क्यों? तो उसी को मतलब मुझे लगता है कि इसको इस तरह से काउंटर किया जा सकता है शायद। तो इसलिए मैंने ये एक आर्ग्यूमेंट पेश की है। आर्य समाजी को हम काउंटर उनके आर्ग्यूमेंट से, उनकी किताब से करेंगे ना। आप आर्य समाजी जो आर्ग्यूमेंट रखते हैं, आर्य समाजी खुद तो आता कोई नहीं, इनके आर्ग्यूमेंट ही हम तक पहुंचते हैं, उनका क्या करें, पतीसा खाएंगे उन आर्ग्यूमेंट्स का।
जी ठीक है, जी या बर्फी खा लेंगे ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। आर्य समाजी आए और आकर ये एतराज करे, फिर हम उसके शास्त्र से उसको दिखाएंगे कि क्या करता है क्या नहीं। ठीक हो गया ना मेरा भाई? अपना ख्याल रखिएगा। जी जी थैंक यू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ले जी 3.5 घंटे ऑलमोस्ट हो चुके हैं, पीछे कुछ कॉलर्स बैठे हुए हैं। मुझे अच्छा तो नहीं लग रहा कि यार उनके साथ ज्यादती की जाए, मगर ये है कि क्वेश्चन आंसर सेशन हम एक वीक छोड़ के एक वीक रखते रहते हैं। तो और मैं कोशिश करता हूँ कि जिन कॉलर से पहले बात ना हुई हो उनसे बात कर ली जाए। ठीक है जी, तो कैसर भाई इजाज़त लें फिर, क्या कहते हैं? ये तो फिर आप बदला ले रहे हैं ना लास्ट वीक वाला, कि जैसे वो साहब आए थे उन्होंने आके वो आपको बड़े डिफेंसिव पे डाल दिया था। अब आप मुझे डिफेंसिव पे डाल रहे हैं कि अब जिनको आपने रिफ्यूज करना है वो गालियां मुझे दें। तो चलो जनाब मैं खा लेता हूँ। ठीक है। ऐसी बात नहीं इजाजत है, लेते हैं जी, बिल्कुल। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ले दोस्तों, आज स्ट्रीम थोड़ा जल्दी हम ख़त्म कर रहे हैं, मैं बड़ी माजरत चाहता हूँ यार, दिल तो कर रहा था बात की जाए, गपशप की जाए आपसे, मगर जाना पड़ेगा इंशाल्लाह। फिर मुलाकात होगी, कोई बात नहीं, कैसर भाई की स्ट्रीम में मुलाकात होती रहती है, मुफ्ती साहब की स्ट्रीम में मुलाकात होती रहती है, तो स्ट्रीम्स में तो मुलाकात आपसे होती रहती है इंशाल्लाह। ठीक है, और अपना ख्याल रखिएगा इंशाल्लाह। अगली बार हम एक नई एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। जिन कॉलर्स को मैं नहीं ले सका उनसे माजरत चाहता हूँ। मुसलमान दोस्तों से तो वैसे ही मैं कोशिश करता हूँ एज अ कॉलर कम लिया जाए उनको, उसकी वजह आपको पता है क्या है। तो मैं सिर्फ ये चीज़ कहता हूँ कि हमारे जो मुस्लिम कॉलर्स हैं वो कोशिश करें कि वो रिसर्च बेस सवालात जो हैं वो सामने लेके आएँ, वो चीज़ करें। और कैसर भाई आपकी स्ट्रीम हो रही है ना कल इंशाल्लाह? जी इंशाल्लाह, जी इंशाल्लाह। ज़बरदस्त ज़बरदस्त जी, कैसर भाई की स्ट्रीम हो रही है, जो लोग आज कॉल पे नहीं आ सके वो कल जुड़ जाएं। और मैं कैसर भाई से रिक्वेस्ट करूंगा कि कैसर भाई ओपन क्वेश्चन आंसर सेशन रख लें, अगर वो चाहते हैं कि वो एथिज्म के हवाले से, क्योंकि एथिस्ट तो आ कोई नहीं रहा कैसर भाई, आप रखते हैं एथिस्ट के ऊपर मुसलमान आ जाते हैं, आप लेते भी मुसलमानों को, तो फिर आप मुस्लिम्स के लिए एक स्ट्रीम रख ही लें, ठीक है ना, जिसमें मुसलमान आ जाएं, तो आप उनको भी मौका दे दें, वो आपसे बात करना चाहते हैं तो फिर आखिर आ वही जाते हैं, उन्हीं के लिए रख लें। अनऑफिशियली तो वही चल रहा है, मैं हूं तो बिल्कुल वही चल जाता है, उख्ती हूं तो वो नहीं करने देती खैर किसी मुस्लिम को बात। तो मैं हूं तो खैर वही चल रहा होता है जो आप कह रहे हैं। ठीक है, इंशाल्लाह रखते हैं एक दिन ऐसी भी हम, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ठीक है दोस्तों, तो गिला शिकवा माफ कीजिएगा, जो पीछे बैक स्टेज पे बैठे हैं बड़ी माजरत चाहता हूँ, मैं देख रहा हूँ आप लोगों को, आप बड़ी देर से इंतजार कर रहे हैं और बड़ी कोशिश करके शामिल हुए हैं। टाइम टाइम इज जो ना वो बड़ा शॉर्ट है, तो आपको पता होना चाहिए चीज़ का। ले दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा, गलती को टाइम माफ कीजिएगा, इंशाल्लाह मुलाकात होती है फिर किसी प्रोग्राम में। फी मान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।